आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं मनफी असरात के खात्मे और गजाई तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए मौसर इक़दामात जरूरी हैं। हुकूमत टिड्डी दल कंट्रोल करने के लिए कौमी इमरजेंसी का ऐलान कर चुकी। पाक फौज सिविल इंतजामिया की मदद के लिए हर वसीला फराहम करेगी। आर्मी चीफ का इंसदादे टिड्डी दल सेंटर का दौरा, लेफ्टिनेंट जनरल मुअज़्ज़म एजाज ने सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। टाइमिंग जो है दुकानों की वो सुबह शाम 7 बजे तक है। सात बजे का मतलब है बाजार में कोई बंदा किसी किस्म का कारोबार नहीं करेगा जिस दुकान की कैटेगरी उस नोटिफिकेशन के अंदर है कि इसने इस वक्त बंद होना है, वो बंद होगी। इंशाल्लाह विजिट करेंगे, सरप्राइज एसओपीज को इम्प्लीमेंट भी करवाएंगे और सख्ती के साथ करवाएंगे। कोरोना के खिलाफ एहतियाती तदाबीर में लापरवाही, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी बड़ी मार्केट्स के खिलाफ ऑपरेशन, एसओपीज पर अमल दरामद के लिए सख्ती और फौरी एक्शन का फैसला। वजीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं खिलाफ वर्जी नाकाबिले बर्दाश्त, मार्केटें बाजार सील होंगे। वजीर सनद मियां असलम इकबाल ने एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर दुकान ही नहीं पूरी मार्केट बंद करने का ऐलान कर दिया। लाहौर के मकीन हो जाएं तैयार, मोटरसाइकिल हो या कार, बगैर मास्क ड्राइविंग पर चालान होगा। कार्रवाई के लिए 8 टीमों की तश्कील, वार्डन्स को खुसूसी हिदायत जारी। कार में एक से ज्यादा सवार होने पर सबके लिए मास्क पहनना लाजमी होगा। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर विफाक का फौरी एक्शन का फैसला, अब जुर्माने होंगे। इंडस्ट्रियल एरियाज, मार्केट्स और ट्रांसपोर्ट को एसओपीज का पाबंद बनाने के लिए सख्ती करने का हुक्म, सूबों को खुसूसी टीमें तश्कील देने की हिदायत। नो मास्क नो एंट्री, खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी दफातर में दाखिला ममनू। सिंध में साइलिन के सरकारी दफातर में दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी और महकमा में 1/4 मुलाजमीन ही दफातर आने के पाबंद। पंजाब के दफातर में मास्क लाजमी करार दे दिया गया। पाकिस्तान में 24 घंटों में कोरोना से रिकॉर्ड 82 अमवात, तादाद 1770, 4688 अफराद में वायरस की तशखीस, मरीज 85,264 हो गए। सिंध में 555, पंजाब में 607, खैबर पख्तूनख्वा में 500, बलूचिस्तान में 51, गिलगित बल्तिस्तान में 12, आजाद कश्मीर में 7 और इस्लामाबाद में 38 मरीजों का इंतकाल। कोरोना बेकाबू इकदामात बेसूद, दुनिया भर में 3,90,000 अमवात, मरीजों की तादाद 66 लाख। अमेरिका में 1,09,000, बरतानिया में 39,728, इटली में 33,601, स्पेन में 27,128, फ्रांस में 29,021, जर्मनी में 8,700 हलाकतें। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा फैसल सब्जवारी में कोरोना वायरस की तशखीस, वालिदैन, अहलिया और 2 बेटियां भी कोरोना में मुब्तला। एमकेएम रहनुमा की तस्दीक, दुआओं की अपील, शहरियों को घरों में रहने की हिदायत। वजीर आजम इमरान खान की पेट्रोलियम और सेहत में इस्लाहात का अमल तेज करने की हिदायत। कहते हैं कोरोना के खिलाफ जंग में डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की खिदमात लायके तहसीन है। सहूलियात बेहतर बनाकर निजाम में मौजूद खामियां दूर करना चाहते हैं। सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा से चीन के सफीर की मुलाकात, सीपैक की पेशरफ्त पर तबादला ख्याल, चीनी सफीर का मंसूबे की रफ्तार पर मुकम्मल एतमाद का आदा। मुलाकात में मुस्तकबिल के मंसूबों पर भी तबादला ख्याल। सिंध असम्बली का हंगामा खेज इजलास, हुकूमती और अपोजिशन बेंचों से एक दूसरे पर तनकीद के नशर। वजीर सेहत डॉक्टर अजरा पेशेहो का अंग्रेजी में पॉलिसी बयान, नुसरत सहर अब्बासी का एहतजाज, तकरीर सिंधी या उर्दू में करने का मुतालबा। डॉक्टर अजरा ने कहा विफाक कोरोना से लाखों अमवात चाहता है, हर घर से मरीज निकल रहा है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अजहर मिनुल्लाह का हुकूमती इक़दामात पर इजहार बरहमी। कहते हैं वजारत सेहत, अदालत और आम आवाम के साथ खेल रही है।
غیر معمولی حالات میں بھی رویے غیر سنجیدہ ہیں، سیکرٹری صحت کو 12 جون کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم۔ سندھ میں سکول کھلنے پر سخت کارروائی کا اندیا، سعید غنی کہتے ہیں سکول کسی کے کہنے پر نہیں کھولیں گے، حالات کی بہتری تک سکول کھولنے کا رسک نہیں لے سکتے، بچوں کی صحت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ جعلی اکاؤنٹس اور سولر لائٹس ٹھیکہ کیس میں وزیر اعلیٰ سندھ نیب راولپنڈی پیش، مراد علی شاہ کہتے ہیں نیب کو کہا بڑا دل گردہ ہے، وبا کے حالات میں بھی کام کر رہے ہیں، وزیر اعظم کو سوچ کر فیصلے کرنے چاہیے، یہ وقت الزامات کا نہیں، کورونا کو سنجیدہ لیا جائے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کرپشن کے محاذ پر ایک ہی ہیں، معاون خصوصی شہباز گل کی مراد علی شاہ پر کڑی تنقید، کہتے ہیں عقل کو دنگ کرنے والے کرپشن کے طریقے اپنائے گئے، نظریات کا ڈھونگ، نورا کشتی اور سیاسی مخالفت صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے ہی ہے، موروثی سیاست اور کرپشن دونوں جماعتوں میں قدر مشترک ہے۔ فیاض الحسن چوہان کی قائد حزب اختلاف شہباز شریف پر کڑی تنقید، گھر میں چھپ جانے کو بزدلانہ فعل قرار دے دیا، کہتے ہیں نیب سے فرار لیکن ہائی کورٹ میں ریلیف کے لیے پیش ہونا منافقت ہے، عوام کو اربوں کا چونا لگانے والے عوام کے خیر خواہ ہونے کی ایکٹنگ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ابتدائی انکوائری رپورٹ 22 جون تک ہم پبلک کر دیں گے۔ کراچی طیارہ حادثہ رپورٹ 22 جون کو پبلک کرنے کا اعلان، غلام سرور خان کہتے ہیں ابھی تک کسی کی غلطی یا کوتاہی کا تعین نہیں ہوا، انکوائری رپورٹ سے پہلے کسی کا دل نہ دکھایا جائے، جلد از جلد انکوائری مکمل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاع سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر میں بچوں کی شہادتیں عالمی ضمیر پر سوال کے نشان ہیں، قابض افواج کے جرائم پر انہیں کچہرے میں کھڑا کیا جائے، بچوں تک دودھ نہیں پہنچ پا رہا، پیلٹ گنز کے استعمال سے بچوں کی بصارت تک چھین لی گئی۔ گلگت بلتستان میں بدھ تہذیب سے متعلق بھارتی الزامات مسترد الزامات لگا کر دنیا کی توجہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے نہیں ہٹائی جا سکتی، ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کہتی ہیں مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم انتہائی حد کو پہنچ چکے، عالمی برادری بربریت کا نوٹس لے۔ گرین پنجاب منصوبے کا 2 سال کی تاخیر سے آغاز، منصوبے پر 40 ارب روپے لاگت آئے گی، 5 سال میں مکمل ہوگا۔ پنجاب میں آلودگی کے خاتمے کے لیے 2018 میں منصوبے پر کام شروع ہوا، ورلڈ بینک کی طرف سے مسلسل تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا۔ امریکہ میں مظاہرے تھم نہ سکے، 40 شہروں میں حالات کشیدہ ہو گئے، ہر طرف تمام پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمات میں نئی دفعات درج، ملوث اہلکار کے خلاف قتل کا مقدمہ درج، سابق صدر اوباما نے مظاہروں کو تبدیلی کا موقع قرار دے دیا۔ اور سیاہ فام کی ہلاکت پر صدر ٹرمپ کا یو ٹرن، پہلے فوج تعیناتی کی دھمکیاں دی، اب واقعے کو خوفناک قرار دے دیا، کہتے ہیں امن و امان کی ضرورت ہے، کورونا پر شہریوں کو گھروں میں رکھنے والی انتظامیہ لوٹ مار پر کمزور ہو گئی۔ میں آپ کو دوں گا سب سے پہلے شوبز کی اچھی اور گرما گرم خبریں، شجر الدین ٹی وی ٹوڈے۔